अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। एक ऐसी पुरअसरार दुनिया जो इस दुनिया के बाद शुरू होगी, और एक ऐसा खौफनाक आलम जहां तमाम इंसानों को मरने के बाद रखा जाएगा। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को तख्लीक किया, तब से लेकर आखिरत तक हर इंसान कितनी मर्तबा मरता है और कितनी मर्तबा उसको दोबारा एक नई जिंदगी के लिए जिंदा किया जाता है। और जब से इंसान की तख्लीक हुई, तब से लेकर आखिर तक इंसान कौन कौन से 5 आलमीन में जिंदगी गुजारता है, और मरने के बाद इंसान की रूह कहाँ चली जाती है, और आलम अरवा किसे कहते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरीद वीडियो में इंसानी जिंदगी के अजीबो गरीब हकाइक आपके सामने रखेंगे, जिसको सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। इंसानी जिंदगी की हकीकत को जानने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। प्यारे दोस्तों, तमाम इंसानों की तख्लीक सबसे पहली मर्तबा उस वक्त हुई जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तकलीफ फरमाने के बाद फरिश्तों के सामने पेश किया। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने तमाम फरिश्तों को अस्सलामु अलैकुम कहा, और इसके जवाब में फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को वालेकुम अस्सलाम कहा। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि सलाम का यही तरीका तुम्हारा और तुम्हारी औलाद का होगा। उस वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज की कि या रब्बुल आलमीन, मेरी औलाद कौन होगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पीठ पर अपना दस्त कुदरत फेरा, और तमाम इंसानी की रूहें जो कयामत तक इस दुनिया में आएंगी, वो सब के सब निकल कर बाहर आ गई, और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कयामत तक आने वाले तमाम इंसानों की रूह का दीदार कराया गया। ये तख्लीक तमाम इंसानों की सबसे पहली तख्लीक थी, जिसकी तरफ कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला कुछ यूं इशारा फरमाता है, अलस्तु बिरब्बिकुम कालू बला, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। तो तमाम रूहों ने कहा कि क्यों नहीं। प्यारे दोस्तों, हर इंसान अपनी पहली तख्लीक से लेकर आखिरत तक 5 किस्म के आलमीन में जिंदगी गुजारता है। नंबर 1 आलम अरवा, जिसे आलम खलक भी कहते हैं, और नंबर 2 आलम दुनिया, और नंबर 3 आलम बरज़ख, और नंबर 4 आलम हश्र, और नंबर 5 आलम आखिरत। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को एक आलम से दूसरे आलम में मुंतकिल होने के लिए मुख्तलिफ असबाब को पैदा किया। जैसा कि पहली मर्तबा अल्लाह तबारक व तआला ने आलम खलक में तमाम इंसानों को पैदा करने के बाद एक मुकर्रर वक्त तक तमाम इंसानों की रूह को मौत की नींद सुला दिया। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने हर इंसान को आलम खलक से आलम दुनिया में मुंतकिल करने के लिए वालिदैन को सबब बनाया। प्यारे दोस्तों, आलम खलक से जब इंसान अपने वालिदैन के जरिए आलम दुनिया में दाखिल होता है, तो ये इंसान की दूसरी तख्लीक होती है। प्यारे दोस्तों, आलम दुनिया उन 5 आलिमों में दूसरा आलिम है जहाँ पर हर इंसान ने जिंदगी गुजारनी है, और आलम दुनिया को अल्लाह तबारक व तआला ने दारे अमल बनाया है, जहाँ हर इंसान ने अपने अमाल के जरिए अपनी आने वाली जिंदगियों को बेहतर बनाना है। प्यारे दोस्तों, अगर इंसान इस दुनिया में रहकर अच्छे अमाल करेगा, तो अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान को इसका अच्छा अजर अता फरमाएगा। और अगर कोई इंसान इस दुनिया के अंदर रहकर अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी करेगा और गुनाहों के अंदर मुब्तला रहेगा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे इंसान के लिए अपने दर्दनाक अजाब को तैयार कर रखा है। अल्लाह तबारक व तआला ने आलम दुनिया में हर इंसान के लिए एक खास वक्त मुकर्रर कर रखा है। हर इंसान एक मखसूस वक्त पर इस दुनिया में आएगा, और उस वक्त के पूरा होने के बाद वो इंसान इस दुनिया से चला जाएगा। प्यारे दोस्तों, इस तरह हर इंसान आलम दुनिया से आलम बरज़ख में मुंतकिल होगा, और आलम बरज़ख में मुंतकिल होने का सबब अल्लाह तबारक व तआला ने मौत को बनाया है। इस तरह मरने के बाद हर इंसान का जिस्म जो उसको इस दुनिया में रहने के लिए दिया गया था, वो यहीं पर रह जाएगा, और उसकी रूह जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले तख्लीक किया था, वो इस दुनिया से मुंतकिल होकर आलम बरज़ख में चली जाएगी। आलम बरज़ख में भी तमाम इंसानों की रूहें एक मुकर्रर वक्त तक रहेंगी। जब वो वक्त पूरा हो जाएगा, तो तमाम रूहों को आलम बरज़ख से आलम हश्र की तरफ मुंतकिल होना होगा। जब हजरत इसराफिल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से सूर फूकेंगे,
تو تمام انسانوں کی روحیں ان کے جسم میں داخل ہو کر عالم برزخ سے عالم حشر میں منتقل ہو جائیں گی، اور وہاں پر تمام انسانوں کا حساب و کتاب ہوگا، اور ان کے اعمال کے مطابق ان کو سزا و جزا دی جائے گی۔ اس حساب و کتاب کے بعد تمام روحیں عالم حشر سے عالم آخرت میں منتقل ہو جائیں گی، اور ہر روح کو اس کے اعمال کے مطابق جنتی یا جہنمی ہونے کا فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ جو جنتی ہوں گے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں رہیں گے، اور جو جہنمی ہوں گے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب میں رہیں گے، اور جہنم ہی ان کا ٹھکانہ ہوگا۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ عالم ارواح کیا ہے، جہاں پر مرنے کے بعد ہر انسان کو جانا ہے، اور عالم برزخ کی زندگی کیسی ہوگی، یہاں پر لوگ کیسے رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، عالم برزخ وہ مقام ہے جس سے پہلے بھی دو عالم ہیں، یعنی عالم خلق اور عالم دنیا، اور جس کے بعد بھی دو عالم ہیں، یعنی عالم حشر اور عالم آخرت۔ پیارے دوستو، جس دنیا کے اندر ہم جی رہے ہیں، اس دنیا میں موجود کسی بھی چیز کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کوئی حیثیت نہیں، جیسا کہ حدیث پاک میں اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک دنیا کی کچھ حیثیت ہوتی تو مچھر کے پر برابر بھی اس دنیا میں کسی کافر کو پانی کا ایک گھونٹ نہ پینے دیتا۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اس دنیا کی حیثیت مچھر کے پر برابر بھی نہیں۔ پیارے دوستو، بے شک انسان کی حقیقی زندگی وہی ہے جو اس دنیا کی بعد شروع ہوگی، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہوگی جس کے بعد موت نہ ہوگی۔ پیارے دوستو، دنیا اور آخرت کے درمیان موجود عالم کو عالم برزخ کہا جاتا ہے، اور برزخ کے لفظ معنی آڑ یا پردے کے ہیں۔ برزخ وہ مقام ہے جہاں پر تمام انسانوں کی روحیں مرنے کے بعد حسب مرادت رہتی ہیں۔ مرنے کے بعد تمام انسانوں اور جنوں کی روحوں کو اس عالم کے اندر منتقل کر دیا جاتا ہے، اور یہ عالم برزخ ہماری دنیا کے عالم سے کہیں زیادہ بڑا ہے، اور عالم برزخ کی زندگی دنیا کی زندگی سے کہیں زیادہ لمبی ہے، لیکن یہ زندگی بھی ایک دن ختم ہو جائے گی، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کی سورہ مومنون میں ارشاد فرماتا ہے، اور ان کے آگے ایک آڑ ہے اس دن تک جس میں یہ اٹھائے جائیں گے۔ اس طرح عالم برزخ میں پہنچنے کے بعد ہر انسان کا آخرت کی طرف سفر شروع ہو جاتا ہے، جیسا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک آخرت کی سب سے پہلی منزل قبر ہے۔ اگر قبر والے نے اس سے نجات حاصل کی تو آگے کا معاملہ اس سے آسان ہے، اور اگر قبر والا اس سے نجات نہ پا سکا تو بعد کا معاملہ کہیں زیادہ سخت ہے۔ پیارے دوستو، عالم برزخ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو مقامات کو تخلیق فرمایا ہے، اور یہ دونوں مقامات انسانوں کے اعمال کے مطابق بنائے گئے ہیں۔ ان میں سے ایک مقام کا نام مقام علی جین ہے، جس میں نیک لوگوں کی روحوں کو رکھا جاتا ہے، اور دوسرے مقام کا نام مقام سجین ہے، جس کے اندر بدکار اور کافروں کی روحوں کو رکھا جاتا ہے۔ عالم ارواح کی پہلی منزل قبر ہے، جہاں پر ہر مرنے والا شخص سے فرشتے سوال و جواب کرتے ہیں۔ اگر مرنے والا شخص فرشتوں کے تمام سوالات کے جواب صحیح دے دے تو پھر آسمان سے آواز آتی ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، اس کے لیے جنتی بچھونا بچھا دو، اور اسے جنتی لباس پہنا دو، اور اس کے لیے جنت کی طرف سے دروازہ کھول دو۔ اس طرح اس نیک شخص کے لیے قبر کے اندر ہی جنت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے، اور اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے۔ اور اگر مرنے والا شخص فرشتوں کے سوالات کے جواب بہت صحیح نہ دے پایا تو اس کی قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنا دیا جاتا ہے، اور اس کے لیے جہنمی بچھونا بچھا دیا جاتا ہے، اور اس کو جہنم کا لباس پہنا دیا جاتا ہے، اور اس کی قبر میں جہنم کی کھڑکی کو کھول دیا جاتا ہے۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب کا مستحق قرار پاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے محبوب کے صدقے ہمیں جنت میں جگہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔